बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जेलम एकेडमी की तरफ से तमाम भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं एक और न्यू पॉडकास्ट की हाइलाइट्स जो कि रिकॉर्ड की गई हैं 25 जनवरी 2026 को संडे के दिन। और ये पॉडकास्ट रिकॉर्ड की है हमारे बहुत ही प्यारे भाई अली हसन भाई ने, जो कि एक यूट्यूबर है और टूवर्ड्स हदाया के नाम से एक यूट्यूब चैनल रन करते हैं। तहकीकी आदमी है, तहकीक के मैदान में वो काम करते रहते हैं। इनके साथ भी एक बहुत अच्छी पॉडकास्ट रिकॉर्ड हो चुकी है। हम आपको उसकी चंद हाइलाइट्स दिखाएंगे। मुकम्मल पॉडकास्ट इनके अपने चैनल पर अपलोड हो जाएगी। तो आइए अब प्रोग्राम की तरफ चलते हैं। जज़ाकल्लाहु खैरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टूवर्ड्स हिदाया से मैं हूँ अली हसन। आज हम एक दफ़ा फिर कुरान और सुन्नत रिसर्च एकेडमी जेलम में मौजूद हैं और उस शख्सियत के पास मौजूद हैं जो किसी तारीफ के मुताज नहीं। मेरी मुराद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और उसकी सज़ा पहले 2 साल थी, फिर 10 साल हुई। 295B की सज़ा 10 साल थी, 25 साल कर दी। 295C तो ज़ियाउल हक डिक्टेटर ने ज़बरदस्ती घुसाई है आइन के अंदर। ये कोई आइनी तरमीम से दाखिल नहीं हुई, ना ही आइन का हिस्सा थी। ये सिंपल मेजॉरिटी से दाखिल हुई है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट का फैसला है कि 3 दिन दिए जाएंगे। अगर शख्स कोई तौबा कर लेता है तो उसकी 295C भी माफ है। ये रवायत मैंने बेशुमार दफा बस एक ही है। और मेरे भाई बात ये कि डॉक्ट्रिन टूट गई ना। ठीक है, डॉक्ट्रिन टूट गई ना। तो वो जो मुकदमा था ना, एक कई दफा बयान हुई है, ये किसी के दिमाग में नहीं है। हर बंदे की अकीदत अपनी अपनी जगह पे जुड़ी है। मुझे पता है हजरत अबू बकर की मैंने कितनी गलतियां बयान की हैं, नहीं की तो बस उस पर भी इतराज करें ना। ये हजरत अली को क्यों सिंगल आउट कर रहे हैं? आप कहेंगे हजरत अली की, आप हजरत अबू बकर की। मैं रिवायत पे बात करता हूं। काश ऐसा ना होता। हम बहुत कुछ कहते हैं काश ऐसा ना होता। मेरी ख्वाहिश थी काश जंगे सिफीन ना होती, लेकिन प्रैक्टिकली हुई है। काश जंगे जमल ना होती, लेकिन प्रैक्टिकली हुई है। काश करबला ना हुई होती, आज उम्मत 2 टुकड़े ना होती। इसी तरीके से काश सकीफा बनी साइदा वाला वो मामला ना हुआ होता, आज उम्मत में 2 टुकड़े ना हुए होते। लेकिन ये अल्लाह की डेस्टिनी में मुकर्रर है। मुझसे अगर आप पूछे तो मैं कहता हूं नबी इस्लाम की कम से कम भी 1000 साल उम्र होनी चाहिए थी। इतनी उम्मत आपसे वो तो वो तो हमारी ख्वाहिशात है ना। हाँ, लेकिन अल्लाह ताला ने हर उरूज के लिए जवाब रखा है। आज के दौर में वो मौजूद हो तो क्या सर्जन जो है वो उनको कट नहीं लगाएगा, एनेस्थीसिया नहीं देगा? और खुदा ना खास्ता अगर लोकल एनेस्थीसिया की बजाय बड़े वाला एनेस्थीसिया देना पड़ा, इतना बड़ा सुआ, क्या वो यूज नहीं करेगा? वो ये कहेगा कि मैं इनका एहतराम करूंगा। इसी तरीके से इल्म की दुनिया में जब बात की जाती है तो इल्मी तरीके से डिस्कशन होती है। ये कुरान और सुन्नत कह रहा है और यही सहाबा किराम का तरीकाकार था। बुखारी मुस्लिम में आता है हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज तमत्तु पे पाबंदी लगाई। हजरत अली ने उनको समझाया, फिर भी वो अपनी बात पे डटे रहे। हजरत अली को गुस्सा आया, उन्होंने कहा मैं किसी शख्स के कहने पर रसूलुल्लाह के तरीके को नहीं छोड़ सकता, मैं हज तमत्तु ही करूंगा। अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाया। ये इल्म की दुनिया है। उस वक्त उनको किसी ने नहीं कहा कि अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन। ये तो कुरान में भी आया है। जुल्करनैन ने कहा था कि मेरी मदद करो। यार मरे हुए बाबों को तो नहीं कहा था कि कब्रों से निकल के मेरी मदद करो। यार अपनी अकल भी तो इस्तेमाल करें ना।
مجھے دکھائیں امام بن حنبل نے کہاں کہا ہے کہ جو بابے مر چکے ہیں وہ قبروں سے نکل کے میری مدد کو پہنچے ہیں؟ یہ ہے ہی نہیں ہے. امام بن حنبل کے متھے کیوں مار رہے ہو؟ ہم ان کے ساتھ کئی معاملات میں ایگری نہیں کرتے, ٹھیک ہے, لیکن یہ والی بات انہوں نے کی نہیں ہوئی ہے. اس چیز کو اٹھا کے کان کو کہاں سے پکڑ کے کہاں لگاتے ہیں ایسا ہے نہیں ہے. کسی محدث سے ثابت نہیں ہے کہ کبھی کسی مرے ہوئے شخص کی قبر پہ جا کے اس نے کہا کہ آپ قبر سے نکلے اور میری مدد کریں. یار میں نے دیکھے اس طرح پک اینڈ چوز نہیں کرنا, ٹھیک ہے, اس میں لوگوں کو الجھانا. مطلب سنت بیان ہی انہوں نے کیا. بات یہ ہے کہ سنت ہی کا ریٹن ریکارڈ احادیث ہے. جب یہ اس طریقے سے علمی شافت میں اس لیے کہتا ہوں کہ لوگوں کو کنفیوز کیا جاتا ہے. جس طرح بغداد شریف میں اور مدینہ شریف کے دربار میں فرق ہے نا بھائی, مدینہ شریف کا دربار تو مشروع ہے, قبر رسول دعاؤں کی قبولیت کی جگہ ہے. اس پلانٹ ارتھ پہ سب سے بڑی نفلی عبادت قبر رسول پہ السلام علیکہ یا رسول اللہ پڑھنا ہے. اس سے غوث پاک کی قبر یا ان کا دربار یا ان کی قبر پہ جا کے سلام عرض کرنا ثابت ہو جائے گا. انفاسکم بھی ہے, تم میں نفیس ترین اور تمہیں کی جانوں میں سے, دونوں مطلب ہے وہ درست ہے. کوئی ایسا مسئلہ نہیں, یہ ایشو ریزالوڈ ہے, کوئی اختلاف نہیں اس کی وجہ سے, کوئی ہنگامہ کھڑا نہیں ہوا. مجھے بتائیں دنیا میں ایک ہی قرآن ہے نا پوری دنیا میں جو ریٹن فارم میں چل رہا ہے. کیا قرات کے اختلاف والوں نے کبھی کہہ دیا کہ قرآن جو ہے وہ نعوذ باللہ غلط ہے اور میرے پاس صحیح قرآن ہے؟ مجھے بتائیں کوئی دوسرا قرآن آپ نکال سکیں؟ قرات کے ماننے والوں نے ہی حفاظت کی ہے قرآن کی, اور وہ کہتے ہیں ساتوں قراتوں میں قرآن ہے, لیکن ہم نے لیگیسی قریش کی قرات کی آگے لے کے چلنی ہے جو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت جو بخاری مسلم میں آتا ہے اس ایک قرات کو باقی رکھا. اور وہ جیل کی جو دیوار کے باہر گھاس اگی ہوئی ہے اس کی صفائی کرتے ہیں, تو وہ بھاگ نہیں سکتے کیونکہ پانچوں کو باندھا ہوتا ہے, وہ پانچ کے سے انہیں پنجہ کہا جاتا ہے. جب جیل میں کہا جا رہا نا کہ پنجہ فلانی جگہ لگا ہے تو اس کا مطلب آپ تو سمجھ رہے ہوں گے وہ والا اہل تشیع کا پنجہ ہے. جیل میں پنجہ یہ ہے کہ وہ پانچ بندے جو اگر بھاگ بھی جائے تو فرق نہیں پڑتا, کسی کا ہفتہ رہ گیا, کسی کا مہینہ رہ گیا, اتنے سالوں نے کاٹ لیا ہے, ان کے وہ پاؤں آپس میں باندھتے ہیں زنجیر سے, بھاگ بھی نہ جائے, اور وہ وہاں پہ گھاس کاٹتے ہیں کیونکہ جیل میں ملازمین بہت کم ہوتے ہیں, مشقتیوں سے ہی مشقت دی جاتی ہے. اب پنجے کی ٹرم تو میں نے اندر جا کے سنی ہے, پترے کی ٹرم, پترا بھی چلتا ہے. پترا یہ ہوتا ہے مختلف کلاک ٹاورز بنے ہوئے ہیں, پوری رات اس کے اوپر پہرا ہوتا ہے, تو وہ ایک پترا ہوتا ہے اس پہ ٹائمنگ لکھی ہوئی ہوتی ہے, وہ لے کے اگلے کلاک ٹاور پہ جا کے اس نے وہ پترا دینا ہوتا ہے. 60-70 سال کی عمر میں مسلمان ہو کے رومن میں لکھی ہوئی انگریزی اس کے ذریعے نماز یاد کر رہے ہیں, اور مسلمان کہہ رہے ہیں نماز نہیں آتی. کوئی مسئلہ نہیں, آپ اردو میں پڑھو لیکن یاد تو کرو نا, سٹارٹ کرو. کتنی ساری نماز ہے, سورہ فاتحہ ایک ساتھ چھوٹی سورت ہے, چند تسبیحات ہیں اور تشہد ہے, کتنی دیر لگتی ہے؟ میں کہتا ہوں کہ ایک ہفتے سے زیادہ نہیں لگتا, نماز انسان یاد کر سکتا ہے تو کرے. جب تک یاد نہیں ہوتی تو بالکل اردو میں پڑھے, کم نہیں ہوگا.